Up there, do I have to? They didn't even park. मेन प्रेजेंटेशन तो जैसे शुरू में इसके साथ बुनियादी तौर पे जिस तरह हम अपने घरों की ज़ाती खुशियाँ मनाते हैं, ये शहर के अदारे भी हमारे अपने हैं, इनसे एक ताल्लुक तकाजा करता है कि ये भी सेलिब्रेट करनी चाहिए जो डिलीवर कर रहे हैं टूर्स हैं। अभी प्रेजेंटेशन कम हो या जो दोस्त भी इजहार राय करना चाहते कर सकते हैं। नहीं, आप भी बस करें सबके बिहार पे उस पर सब इनको काम करते हुए सारे शहर ने देखा है और मेरा ख्याल है जादू जो वो जो सब चढ़ के बोले इन्होंने डिलीवर की है और जो डिलीवर करता है वो नज़र सबको आता है। ख्वाहिश यही थी कि बस जाना चाहिए, एक मोहब्बत का इजहार है, बाकी इंसान जब के अंदर गुए आ जाए कोई तो फिर इधर उड़ के निकल ले। बस मेन ठीक था एहसास और मोहब्बत अपने इदारों के साथ, अपने बड़ों के साथ, दुआएं हैं, मोहब्बतें हैं और अजर तो बेहतरीन अल्लाह ताला के साथ देने वाली है। अजर उसके अलावा कोई नहीं देने वाला। जिन लोगों का भी कंट्रीब्यूशन इस इदारे में है किसी लेवल पे भी, उस सारे मुबारकबाद की पूछते हैं। उन्होंने शहर का सरफहर से बुलंद किया है, दूसरे शहरों के अंदर भी काम होता है, बहरहाल सियालकोट की एक अपनी शनाख्त और अपना एक मजा आ जाए काम करने का। खबर भी मेरे ख्याल आप बात करें जी जरूर पीछे काफी दोस्त बैठे हैं। मैं मुसलम ने जी आपको ये बताना चाहूँगा, अब मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस कि मैं जी काफ़ी सालों से रेगुलर ब्लड टेस्ट कराता हूँ शौकत खानों से और लाहौर पर लेकर आता था, यहाँ पर तो रेगुलर करा रहा हूँ। मुझे ख्याल आया कि ये हमारी इतनी ज़बरदस्त मैंने लैब देखी और यू नो इसको भी ट्राई करना चाहिए, तो मैं यहाँ पर आया और दो सैंपल्स मैंने ली, एक सैंपल शौकत खानों को जो है और एक सैंपल इन्होंने किया। तो मुझे बताते बड़ी खुशी होती है कि जो रिजल्ट्स आए ना जी दोनों के मैंने फिर कंपेयर किए तो तकरीबन 99.99% चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ जी और आपको बताना चाहिए दूसरे दोस्तों को, मतलब क्वालिटी ऑब्वियसली हेल्थ के मामले में हम पैसा बहुत खर्च करते हैं कि यार रिजल्ट सही होने चाहिए, ऐसे ना रिजल्ट ही खराब आए और तशखीस कहीं गलत हो जाए। वो तो भी रिलेटेड बट जिनके पास पैसा ज़्यादा होता है ना वो कहते हैं जी ठीक है हम जनाब कराएंगे आज़ाद खान से कराएंगे क्योंकि एक्यूरेट है, लोग नॉर्मली डॉक्टर रिकमेंड भी करते हैं कि जी आप आगा खान जो है शौकत खान अच्छा कर रहे हैं, लेकिन इनकी जो कॉस्ट थी ना जी मैं उसी टेस्ट की जो बात करा रहा हूँ कि कॉस्ट शौकत खानम वर्सेस पाकिस्तान कॉस्ट वाज वन थर्ड ठीक है एंड एक्सेलेंट क्वालिटी मतलब। तो मैंने सिर्फ ये कहना था कि हमें चाहिए कि जो हमारे जितने भी घर हैं फैक्ट्रीज बैठे हैं हम एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हैं वही, मैंने आज ये एयरपोर्ट फिर बात की सी ओ साहब से बात की, 650 हमारे एम्प्लॉय हैं, पता नहीं कितने को अपग्रेड्स दे दी। मुझे वैसे फिक्र आप पर डाउटफुल लगता है कि जो आप कहते हैं सियालकोट में सिर्फ 7% है, मैंने शहजाद साहब से पहले भी कहा था जो हमने वो सर्वे जब रैंडम सैंपलिंग कपूरवाली में हुई थी, कपूरवाली बहुत बड़ा कस्बा है, एक कैंप लगा वहाँ पर, आई थिंक द परसेंटेज वाज वेरी वेरी हाई, आई डोंट सी कि पता नहीं आई डोंट नो ओवर 50% लोग थे जिनको था, तो ये 7% ना लगता है थोड़ा सा सही कह रहे हैं, मैं तो ऐड कर दूं एरिया पे डिपेंड करता है, एरिया में सही है ऐसा, देखना अगर आप शहरों में कराएंगे शायद बेहतर होगा, गांव में एक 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 बार्बर एक दंतार साथ बैठा होता है पूरे के पूरे गांव को इन्फेक्ट कर देता है और लोगों को पता नहीं, पूरी की पूरी फैमिली स्कैबल्ड द पीसी होता है ठीक है ना। तो अगर आपने टेस्ट किया था से बच्चों के यूनिवर्सिटी में तो पढ़े लिखे लोग हैं अवेयरनेस है तो शायद कम हो, मेरा ख्याल ओवरऑल अगर आप पूरे डिस्ट्रिक्ट का जिले का देखेंगे और गाँव का शामिल करें मतलब 7% मुझे लग रहा है बड़ा काम है, दिस इज नॉट लग रहा काम ही रहे अलग रहे काम ही लग रहा तो एनीवे मैं देख देखता है मेरा ख्याल है कि हमें करना चाहिए प्रमोट करनी कि अपने सारे जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उनको भी टेस्ट कराना चाहिए, खासतौर पर हमारे बहुत सी यूनिवर्सिटीज भी आ गई हैं, कॉलेज हैं, स्कूल हैं, उनके बच्चों के रेगुलर टेस्ट हों और बड़े रीजनेबल हैं।
ना पता इसी ही इसकी तस्वीर हो जाए वैसे वो आपकी बहुत अच्छी थी प्रेजेंटेशन ही मतलब बीच में लॉयर्स भी थे उनके लिए तो कुछ बीच में डॉक्टर्स थे कुछ इंजीनियर्स भी थे वो आपकी टेक्निकल लैंग्वेज थोड़ी बहुत समझ भी आई बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर साहब कभी साहब बड़े भाई को मैं छोटे का भी थोड़ा सवाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत बहुत मुबारकबाद जी 10 साल पूरे करने के काजी साहब आपकी टीम अकबर साहब मैं फख्र महसूस करता हूँ कि थोड़ा सा हमारा एक एसोसिएशन आपके साथ वो मोहब्बत की एसोसिएशन है प्यार की है चूँकि 10 साल हो गए हैं तो आपकी माशाल्लाह जो लैब का जो लेवल है वो ज़बरदस्त अचीव किया हुआ है जब मुझे एक दफ़ा आपने मौका दिया तो जब मैं जनरल मंजूर साहब जो कि पैथोलॉजिस्ट जो पाकिस्तान में उनके बड़े सीनियर सारे क्या है बाबाए पैथोलॉजिस्ट हैं जनरल मंजूर जो कि सर्जन जनरल है वह आज होंगे उनको मैं लेके आया तो बहुत इंप्रेस हुए सियालकोट में इतनी अच्छी है बार बार वापस जाकर भी नहीं गया बड़ी ज़बरदस्त है लेकिन वो कहने का मकसद ये है कि आगे 10 साल पूरे हुए हैं हमें एक विजन होनी चाहिए कि आगे हमने क्या करना है और क्या रोल हम प्ले कर सकते हैं इस पर मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप माशाल्लाह मेडिकल सेंटर का बड़ा नाम है आपने जैसे खाबर ने कहा कि स्कूलों को एक भेजें इनविटेशन भेजें कि आपको मौका दें स्क्रीनिंग का जो जो चार्जेस हैं उसके वो बड़े मुनासिब लगेंगे लेकिन उससे ज़्यादा जो चीज़ मुझे खुशी हुई है कि आपने यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में जो सेमिनार किया है अवेयरनेस बड़ी ज़रूरी है अवेयरनेस एक तो जनरल पब्लिक के लिए ज़रूरी है वो तो है मैं जो आपको सजेस्ट करूँगा आपने आगे क्या करना है क्योंकि अब आपकी टीम का एक नाम है एक आम आदमी बात करे उसका वजन ही होता जो कि आपकी टीम जब बात करेगी हेल्थ अथॉरिटी से आप बात करें यहाँ के जो लोकल DHO हैं सारे कि आप एक्टिवली ये जो है ना मॉनिटर अप करें हेपेटाइटिस फैलाने वाले जो मुख्तलिफ पॉसिबल सोर्सेज उनको आप चेक करें ये मैं नहीं कहता कि बड़ी थानेदारी वाला साहब है आराम से मोहब्बत से समझाया जा सकता है मेरा बड़ा अच्छा एक दोस्त डॉक्टर उसने एक डेंटिस्ट जो सियालकोट में प्रैक्टिस कर रहा है उससे थोड़ा सा प्रोसीजर कराया था बेचारे को हेपेटाइटिस बी हो गया डॉक्टर तो ये अनफॉर्चुनेटली हो रहा है तो मेरी आपको ये होगी मशवरा होगा कि प्लीज़ प्रोएक्टिवली आप हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ मिल के जनरल मंजूर कहा करते थे कि यार आप शहर में रेटिंग करें कि किस थिएटर की लेबॉरेटरी की सारे ये 5 स्टार है 4 स्टार है एक्टिवली आप रेटिंग करेंगे जी आपने टेस्ट कराना है या आप डेंटिस्ट के पास जाना है तो ये है ये इसके सही है तो मतलब इसमें हमने इतराज़ अगर आप हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ करेंगे तो मेरा ख्याल है कि अकेले आप करें तो ज़्यादा से वो बेहतर होगा कि जो डेंटिस्ट हैं जो हजाम हैं उनको लिटरेचर भी दिया जाए साथ साथ थोड़ा सा उनको जो होता है ना थोड़ी सख्ती भी की जाए कि अगर तुमने ये यूज़ किया तो मैं जो है तुम्हारा काम बंद कर दिया उनको थोड़ी इंकरेजमेंट की जाए जैसे कैरेट एंड स्टिक कहते हैं ना कैरेट एंड स्टिक को यूज़ करते हुए आप कोई पॉलिसी डिवाइस करें कि कैसे आप हेल्थ डिपार्टमेंट की इजाज़त के साथ प्रोएक्टिवली चेक कर सकें थिएटर्स में स्टरलाइजेशन सही हो रही है कि नहीं डेंटिस्ट सही स्टरलाइजेशन सही कर रहे हैं कि नहीं नहीं कर रहे तो प्लीज़ उनको थोड़ा सा पहले समझाएं वरना उसके बाद वी कैन यूज़ आवर क्लाउड वी कैन यूज़ आवर इन्फ्लुएंस चैम्बर आपके साथ हो सकता है हम आप चैम्बर की हेल्थ कमेटी आपके साथ काम कर सकती है कि जी ये जो है ना हमने इनको एक वार्निंग दी दो वार्निंग दी ये क्लिनिक या ये थिएटर ये नहीं कर सके मुझे पता है ये काम थोड़ा सा आपके स्कोप से बाहर है लेकिन कहीं ना कहीं से तो शुरू करना है तो मैं डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई इस तरह की पॉलिसी रखें कि अगले 5 साल में एक फेज प्रोग्राम में हम सियालकोट शहर और सराउंडिंग के एरियाज को हमारी टीम इस टीम में आप नए वॉलंटियर्स शामिल कर लें वो साथ जाएँ लिटरेचर दें उसके बाद एक मोटी मोटी इंस्पेक्शन चेक लिस्ट हो हाँ जी स्टरलाइजेशन डेंटिस्ट साहब क्या कर रहे हैं क्या इनके हैं किस तरीके से हैं अगर ख़तरनाक सूरत है वहीं उसको हेल्थ डिपार्टमेंट को बताएं और उसको सील करना पड़ता है करना चाहिए इंसानी जानों से खेलने वालों को कतन जो है ना हमें इजाज़त नहीं देनी चाहिए
ہمارا مذہب کہتا ہے کہ برائی جو ہے نا اس کو روکو, پہلے ہاتھ سے روکو, اس کے بعد دوسرا درجہ منہ ہوگا, پھر دل کہتا ہے. یہ تو انسانی جانوں کا مسئلہ ہے, اس میں وی مسٹ بی ناؤ پرو ایکٹیو. مجھے نہیں پتا آج کل ڈی ایچ او کون ہے, اللہ کرے کوئی صاحب دل کچھ تھوڑے سے ہوں. تو یہ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو دعا کا فکر دے رہا ہوں کہ اللہ بہت اچھی سجیشن ہے, اللہ کرے ہی ہیز ہز ہارٹ ان دی رائٹ پلیس. اچھا اس میں جو ایک ہے سجیشن کی بہت اچھی ہے, جیسے انہوں نے فرمایا کیونکہ آپ کسی انٹرویو کر رہے ہیں جا کے انٹروینشن کر رہے ہیں اس کی ذاتی, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں جیسے آتی ہے, لیکن اس کے لیے آپ نے ہلکا والا دیا, اس کے ہیلتھ کیئر کمیشن بن چکا ہے جو ان کو رجسٹر کرے گا یا ان رجسٹر کرے گا, جو کہ مشکل ہے. تو ہیلتھ کیئر کمیشن کے تھرو انشاء اللہ ہے اس کے ذریعے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ٹیم آپ ان کا حصہ بن جائے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ جو سیالکوٹ میں جو کاز آف ڈیتھ ہے نمبر ٹو پہ ہے, جو فگر ویڈیو ہیلتھ کی ہے, الارمنگ. اور اس میں جو ہے وی آر ویری گریٹفل کہ ہمارے سارے لڑکوں کے سینٹر نے ٹیسٹ کیے, اسکریننگ کی, 6 ور پازیٹیو اور ان کے ٹریٹمنٹ میں مدد کی. وی ہیڈ پہلے تو ریٹس کم تھے, پھر اس کے اوپر بھی ہم نے ریکویسٹ کر کے کافی پرسنٹیج پہ نیچے لے کے گئے, اور الٹیمیٹلی آل 6 ور کیورڈ. اور اب آپ اس بچے سے ملیں تو اس کا فیس کھلا ہوا ہے, وہ نیگیٹو. یہ اسکریننگ جو ہے نا, یہ فرام فیملی ٹو آور انسٹیٹیوشن جدھر بھی ہم کام کرتے ہیں, یہ ایک صدقہ جاریہ سمجھ کے ہی اپنے امپلائیز کی, اپنے کو ورکرز کی کروائی جائے. اور دے آر ویری ہیلپ فل ہمارے لیے, تو دے ڈیڈ اٹ ایبسولوٹلی فری. ماشاءاللہ, شکریہ ادا کرتے ہیں. دیٹ واز دا ٹائم کہ میں اس کو اکنالج کرتا, سو تھینک یو ویری مچ. جی سر, فرانس آپ کو بات کرنا چاہ رہے ہیں. اصل بات ہے کہ امید کے دیے جلائے رکھنا جو ہے نا, ہم جب بھی ہمیں سفر کے لیے ضرورت ہے تو دیے جلائے رکھے, یہ بھی ایک امید ہے. دیے باپ بیٹی کو بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اسد ہمیں لے گیا تھا وہاں پر ڈی ایم سی میں, اور ان کی ایڈورٹائز ہم نے سنی, گھنٹہ وہاں پہ ضائع کیا, وہاں پہ تعریفیں سنی. تو کیا کام ہو رہا ہے, بابا جی اکبر ڈونیشن پہ کیا کرتے ہیں, اتنی اچھی بلڈنگ بنا دی ہے, یہ تو غریب مریضوں پہ خرچ ہو جاتا, ان کی طرف ٹرانسفر ہو جاتا, تو یہ کتنا اچھا ہوتا اور کتنے لوگوں کا بھلا ہو جاتا اور سستے میں مل جاتا, اور یہ بلڈنگ پہ اتنے پیسے خرچ کرنے کی کیا ضرورت ہے. یہ ایک ایٹیچیوڈ ہے جو میرا ہے, جو میں نے یہاں سے فارغ ہو کے سڑک پہ یا کسی جگہ بیٹھ کے اپنا وہاں پہ شیئر کرنا یا اپنے جذبات کا اظہار کرنا. ایک ایٹیٹیوڈ وہ ہے جو میرے سے پہلے آنے والے لوگ یہاں پہ شیئر کر رہے ہیں. اصل میں میرے ایٹیٹیوڈ میں میری سوسائٹی کے اندر کسی کو کریڈیبل نہیں رہنا, اور مایوسی اس حد تک چلی گئی ہے کہ جو کوئی اچھا کام کرتا ہے اسے بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا, وہ اچھا رہ ہی نہیں. اس طرح منہ کھول کے بغیر سوچے سمجھے, بغیر کسی ڈیپتھ میں گئے, بغیر تحقیق کیے ہم اپنے ریمارکس کرتے ہیں. یہ نیگیٹو ایٹیٹیوڈ نے لوگوں کو مایوس کیا ہے, ہماری سوسائٹی کو دامدار کیا ہے, اور صورتحال یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ سوسائٹی کے اندر جنرل اوپینین میں کوئی ادارہ, کوئی فرد, کوئی چیز کریڈیبل نہیں رہے گی. میری یہ درخواست ہے کہ جو لوگ جس حد تک
जितना शेयर करते हैं सोसाइटी के अंदर, सोसाइटी को ग्रो करने के लिए जो पॉजिटिव हमारे एटीट्यूड हैं उनकी तारीफ करनी चाहिए, उन्हें उठाना चाहिए, उन्हें उजागर करना चाहिए। इस तरह उजागर करना चाहिए कि लोगों के अंदर उम्मीद आए, होप आए, ये इतना खूबसूरत मुआशरा, इतने खूबसूरत लोग, ये इतनी इतनी अच्छी अच्छी खूबसूरत एनजीओ, मेरे जैसे गरीब आदमी इन इदारों में इस तरह के अच्छे इंस्टीट्यूट में आकर अगर अपना इलाज करवाएंगे तो वो तो यहाँ पे बैठ के आधा ठीक हो जाएगा। और फिर ये कमोमी भैया जो हम अपने मसाजिद में बदकिस्मती से अपने उलमाए कराम का अहमी तौर पर जो देखते हैं, और फिर एक दाढ़ी वाले बंदे का यहाँ पर इतने खूबसूरत अंदाज में, वो भी इंग्लिश में, ठीक है जी, और पहले नमाज पढ़ के फिर आगे इतने खूबसूरत अमल दिल नशीन अंदाज में एक प्रेजेंटेशन देना, मैं समझता हूँ ये काबिले तकलीद है, ये हमारी सोसाइटी का हुसन है और इस हुसन को उजागर होना चाहिए, इसे नमाया होना चाहिए, हर आदमी को ये नजर आना चाहिए। हमारे सबसे पहले पार्क मेडिकल सेंटर की जो इंतजामिया है उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने ये इतना प्यारा इंस्टीट्यूशन यहाँ बनाया है और इस पर इतनी मेहनत कर रहे हैं, मुझे हम क्या सब नज़र नहीं आ रहे, मेरे पास अक्सर वो आते हैं। मेरा सिर्फ राय थी ये कि ये जो आपकी लैब है, इतनी ज़बरदस्त जो लैब आपने प्रेजेंटेशन भी दी है, इसमें अगर आपकी जो कैपेसिटी है अगर वो पूरी नहीं इस वक्त या उससे डबल या ट्रबल भी काम हो सकता है तो फिर इसका कलेक्शन सेंटर बनाए उधर मिशन रोड, दैट्स वेरी गुड। उसमें ये है जी क्योंकि ये हॉस्पिटल जो है आउट ऑफ मार्केट बैठे हुए हैं, मार्केट इज ऑल मिशन रोड, आप इस वक्त चले जाए तो रात के 11 बजे तक वो लोग जो है ना जी उधर खज्जल हो रहे हैं क्योंकि उनको पता ही है कि यही हॉस्पिटल गए थे और कोई हॉस्पिटल दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, तो वो इधर से उधर से लोगों को मिल के पूछ के और इतनी उधर लोगों के पेशेंट के साथ ज्यादती हो रही है कि मैं बयान नहीं कर सकता। तो आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, मुझे यही था कि ये जो आपने प्रेजेंटेशन दी है इसको मिनिमाइज करके इसकी सीढ़ी बन सकती है या नहीं, हमारी जितनी एग्जैक्टिव बॉडी हो आपकी हॉस्पिटल की वो सबको सीढ़ी दें, इनको आगे व्हाट्सएप पर ट्रांसफर करें और इसको इतना एलेबोरेट करें कि हर बंदा जो श्यामगढ़ में मौजूद है उसको ये पता हो कि पार्क मेडिकल सेंटर में क्या हो रहा है। ये जो आपकी लैब की जो आपने प्रेजेंटेशन है या इसकी पिक्चर है या जो इक्विपमेंट यहाँ मौजूद है जो कि और कहीं नहीं है, इसका जब तक लोगों को पता नहीं चलेगा, मैं बल्कि ये भी कहूँगा कि ये जो लोकल हमारे टीवी का जो चैनल है उस पर इसकी प्रेजेंटेशन दें आप, रेगुलर दें 5 मिनट की 7 मिनट की ताकि मैक्सिमम लोग इसको देख के तो मुस्तफ़ीद हों। बल्कि मैं करूँगा नहीं भाई के थोड़ा सा जो जुमे के खुतबात होते हैं उसमें थोड़ा सा मैसेज हेपेटाइटिस के मुतालिक और इसके मुतालिक अगर दे दिया जाए शहर की मस्जिदों में तो शायद से जैसे के दोस्त ये भी फर्ज से मेहमान है इसी पब्लिक अवेयरनेस लाना बहुत जरूरी है हमारा। अस्सलाम वालेकुम, मैं सबसे पहले जो है इस अदारे को जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं 27 साल से जो है टूटी चलता और मैं इस मर्ज के अंदर से जब गुजरा हूँ, मैंने जो है जो टोक्यो के अंदर टोक्यो के साथ शहर है टोयामा के अंदर वहाँ यूनिवर्सिटी है बहुत बड़ी जो जापान के अंदर 3 में से 1 है और यकीन जाने कि मैं भाई सरफराज का मशहूर हाँ कि जिन्होंने मुझे दसिया नहीं और इन्हें क्या कि इतने बस फिर तुर के एक घंटा गुजारना है भाई यहाँ को चले गए उ बैठ के गुफ्तगू करते रहे हैं लेकिन कोई जिक्र नहीं सी कि इतने आना है इस चीज़ को वाकफियत मैनू भी मिलनी है और मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ कि असं कहना मैं भाई उनके जापान तो बहुत पीछे हैं
लेकिन आज मनु ये साबित हो गया कि इंशाल्लाह ऐसी कमाल से नहीं ऐसी करीब तक चलेंगे और मैं खुद पीसीआर करवाने वाला काबिल फखर है ये काम काबिल फखर मैं टोक्यो जाना पाकिस्तान में मैं एक दंद की ट्रीटमेंट करवानी हो इधर टोक्यो जाना मैं सदारे वास जिन्ना मैं अपने अंदरों खुश हूं और अपने शहर वास्ते میرے لائق جڑی بھی خدمت ہوئی میں چوبی گھنٹے آ میں کوئی لفاظ نہیں کہ میں وہ بیان کر سکاں میں نہیں شیئر کرنا چاہنا کہ اس طرح کے کام اگر ساڈے ملک وچ ساڈے شہر وچ ہون انشاءاللہ سب کو کوئی منظر نہیں نواز ہوندا سر ایکچولی میں یہ کہوں گا کہ پارک میڈیکل سینٹر جو سیفٹی سیشن نہیں تھا یہ ایک ہیپیٹائٹس اویئرنیس ڈے تھا جو ہول ڈے اس یونیورسٹی میں ایڈورٹائزمنٹ کے لیے جس طریقے اسٹوڈنٹس نے اس کو منایا اس ڈے کو اویئرنیس کے ڈے کو والنٹیئر اس گراؤنڈ ٹریک میں تھاؤزنڈ اسٹوڈنٹس کے لیے ارد گرد میسیج دے رہے تھے اس میں پارک میڈیکل سینٹر کی ٹیم بھی تھی اس میں اپنے آرٹ کے ذریعے کچھ لیور انفلامیشن جو بھی اس میں پرابلم چل رہی ہے بنا گراؤنڈس کو اس طرح کور کیا ہوا تھا وہ کچھ فوٹوگرافس ہیں جو ہمارے سوشل میڈیا پیج پہ شیئر کی جاتی ہیں تو یہ ایونٹ پیج آر ایڈی ایک ماہ پہلے ہمیں 15 ڈیز پہلے بنا دیا گیا جس پر لوگوں کا میسج آیا تھا گوئنگ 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 انٹرسٹیڈ اس چیز پہ تو میں تھوڑا اس پہلی اس بات پہ آؤں گا کہ میرا کنیکشن پارک میڈیکل سینٹر کے اس طرح میں ایکچولی شوکت عالم ہاسپٹل کا امبیسڈر اسٹوڈنٹ امبیسڈر تو شوق میں رمضان میں جب مجھے اسکول چھٹیاں تھیں تو میں نے انٹرنشپ کے لیے شوکت عالم ہاسپٹل لاہور میں گیا تو ادھر ایک ویک میں نے انٹرنشپ کی تو لاہور میں مجھے رہنے کی پرابلم ہو رہی تھی تو جس کی وجہ سے نہ مجھے سیالکوٹ میں آ گیا تو اب مجھے ان کے دشان اشرف مارکیٹنگ مینیجر تھے انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے پارک میڈیکل سینٹر دیکھا ہے میں نے نام سنا ہوا ہے اچھا کہتا ہوں کبھی ادھر وزٹ کیا آپ نے میں نے کہا سر میں نے وزٹ تو نہیں کیا اس سینٹر کو تو آپ ادھر بھی انٹرنشپ کر لیں میں کہا سر آپ مجھے تو پتہ سیالکوٹ میں لیب ہے ہی نہیں اس لیول کی جتنا میں شوکر ہوں تو مجھے پتہ ہے میں جو میں نے تو جو جاتا ہوں انہوں نے کہا لیکن آپ اس کو وزٹ تو کرو چلو میں دو دن بعد آ رہا ہوں میں ادھر آؤں گا آپ ادھر آ جائیں مجھے بلایا تو جو میری ایکسپیکٹیشن تھی جیسے میں کمشنر روڈ پہ لیب دیکھتا تھا جدھر اس طرح یہ دکان ہے اس کے اندر انہوں نے لیب اوپن کی ہوئی تو میں وہ سوچ رہا تھا لیکن یقین کہ جب ادھر میں آیا نا تو مجھے اس طرح لگا تھا میں دوسرے شعبے دار ہاسپٹل میں آ سیالکوٹ جو ہے نا میں کہیں انہوں نے واقعی اس چیز کا سیالکوٹ یا تو نہیں کرتا اگر وہ کام کرتا ہے تو نمبر ون کرتا یہ تو ہے آپ نے لے کے چلنا ہے اور اب میں یہ بتاؤں گا میں اپنی یونیورسٹی میں ظاہر ہے وہ کمپین چلتی تھی چیریٹی کمپین فنڈ ریزنگ تو ہر کلاس میں جانا لیکن اب پارک میڈیکل سینٹر سے ایسا والنٹیئر ریلیشن میرا بن چکا ہے کہ پتہ نہیں میں دل کرتا ہے میں اس ٹریک پہ جب بھی میں یونیورسٹی سے ڈائریکٹ ادھر آتا ہوں ادھر سے میں آپ کو نو سارے لوگ مجھے گھر والے کہتے ہیں میں کہ میرے سے پتہ نہیں کیا سسٹم ہو چکا کیونکہ میں تھوڑا اتنا شیئر کروں گا میرے فادر تھے تو جو بھی وہ اسی تھے ہیپیٹائٹس کے اندر تھا ان کا سسٹم تو میں تب لاہور تھا ہیپیٹائٹس اس لیے اس ہیپیٹائٹس اتنا زیادہ ہو چکا کہ اس کے لوگوں میں کیونکہ جس وہ جو سر نے ذکر کیا جس دوائی کا جس میڈیسن کا جو شاید ایک مڈل کلاس پہ افورڈ نہیں کر سکتا کیونکہ اگر مڈل کلاس فیملی یہ میڈیسن کو پاس کے لیول سے اگر اپنا علاج کرواتا تو وہ لوور کلاس میں آ جائے گا ایک مڈل کلاس بندہ 5 لاکھ علاج کرنے کے اس کو پیسے نہیں رہنا اس نے کاروبار کیا کرنا ہے
मेडिसिन में इलाज तो हो जाएगा लेकिन उसका गौरव का दबाव हो जाएगा। जो पार्क मेडिकल सेंटर का वीएम था इन्होंने कहा हम ना सिर्फ कहें इलाज करे, हमने सपोर्ट करना लोगों को इस लेवल तक बनाना है। जब मैंने समझा कि शिफ्ट हेपेटाइटिस में वर्क कर रहे हैं तो आज मुझे पता चला इधर नेक्स्ट एक स्टेप था अभी मैं थोड़ा उसकी इंक्लूड करूंगा कि मुझे इजाजत दें। इन्होंने वाटर टेस्टिंग का एक स्टार्ट किया प्रोजेक्ट, वाटर टेस्टिंग की। मैंने समझा कि वाटर टेस्टिंग सिर्फ इसलिए कर रहे हैं हेपेटाइटिस का देखने के लिए, ये कह रहे हम इसलिए पानी को चेक कर रहे हैं कि ये पानी पीने लायक है या नहीं है। पहले ये जो वाटर टेस्टिंग थी सिर्फ सियालकोट के अंदर की सिटी के अंदर थी, इसको फ्रॉड करके डिस्ट्रिक्ट सियालकोट लेवल तक इस टाइम वाटर टेस्टिंग का प्रोजेक्ट साइन हुआ है जो कि स्टार्ट हो चुका है। तो ये वॉलंटियर वर्क इंशाल्लाह कह रहे होंगे सोशल मीडिया कैंपेन के लिहाज से स्टार्ट हो चुकी है तो उसमें इंशाल्लाह हम आगे। ऐसा बी लगाया गया कि खूबसूरत फूल खिले हैं। الحمدللہ ماشاء اللہ آج ہمارے پاک میڈیکل سینٹر میں معزز نہایت معزز اور مہمان دور دور سے آئے ہیں، میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سے جو کمنٹس ملے ہیں یقیناً ہم آپ سے ہی ہیں، جو کام کیا ہی آپ نے۔ آج میں مہمانوں کے سامنے مہمانوں کی موجودگی میں آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے ماشاءاللہ خوب محنت کی اور بڑے جستجو سے اس کام کو کیا۔ لیبارٹری آپ کو انہوں نے بتایا نہیں کہ چار سال پہلے ہماری نیچے جو لیبارٹری ساری ڈیمیج ہو گئی تھی کیونکہ پانی آیا، پانی دار ہو گیا اور پھر دوستوں نے ساتھیوں نے محنت کی۔ میں ایک ایک نام لے سکتا ہوں بلکہ ٹائم تھوڑا ہے تو یہ ہے کہ فیصلہ یہ ہوا کہ جو بھی کام کرنا ہے وہ اسپیشلسٹ سے کام کرانا ہے۔ ایون اس جگہ کا جو انتخاب بھی کرایا تو سروے کرایا گیا کہ جو نیکسٹ لیبارٹری بنے کہاں بنے، تو جو بھی سجیشن آئی اچھی سجیشن آئی، ہم نے ذاتی طور پہ کسی ممبر نے کوئی سجیشن نہیں دی، ہم نے کہا جو بھی کام ہو اچھا ہو بہت اچھا ہو۔ اور اس سلسلہ میں شوکت خانم کو وزٹ کیا گیا اور فیصل جو ان کے عمران خان کے سب کام کرتے ہیں انہوں نے ہمیں بہت ویلکم کیا، بہت خوش ہوئے اور انہوں نے لیب کے جتنا بھی اسٹاف تھا ڈاکٹر کا جو بڑے سینئر ڈاکٹر تھے سب کو بلایا، انہوں نے بڑا ٹائم دیا اور انہوں نے کہا کہ جب بھی آپ ہمیں بلائیں گے ہم آپ کے لیے پوری ہمیں آپ کو سسٹم دیں گے، ٹیکنیشین دیں گے، ڈاکٹر دیں گے، مشینری جو بھی ہے آپ کی۔ باقی الحمدللہ ہمیں شہزاد صاحب مل گئے جو کہ جن کا تعلق شوکت خانہ میں 8-10 سال انہوں نے گزارے اور یہ گڈ لک ٹو پاک میڈیکل سینٹر سیالکوٹ کہہ لیں کہ ماشاء اللہ انہوں نے خوب محنت کی اور ساتھیوں میں اکبر صاحب ماشاء اللہ یہ میں نے شعر اکبر صاحب کے لیے پڑھا ہے شعر جو ہے وہ میں انہیں کے نام کرتا ہوں، انہیں کی وجہ سے پڑھا ہے کہ صاحب جنوں ہیں خوب کام کیا، بڑی محنت سے کام کیا اور ان کے ساتھی علاؤالدین صاحب، تاج الدین صاحب، عثمان نجم صاحب اور بابا فرید صاحب، کتنے فرید صاحب ماشاء اللہ صحیح بات ہے، سارے ساتھی جنہوں جو یہاں نہیں ہے، رضوان صاحب ہیں، نعیم ہے، خرم ہے اور کیا نام ہے اس کا آسم ہے، ہر ممبر نے ہر ساتھی نے خوب محنت کی۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں گا، الحمدللہ ہم جتنے دوست ساتھی ہیں نا ہم ٹرسٹ کرتے ہیں ہر ایک، جس کو جو کام کیے نا سمجھے دوبارہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کرے گا اور خوب کرے گا اور الحمدللہ
یہ جستجو اللہ نے بڑی خوبصورتی سے ہمیں عطا کی ہے اور اللہ ہمیں خوب نوازتا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب بھی ہمیں نوازے گئے ہیں, ورنہ ڈھونڈو ہزارے پاکستان میں ایسا ڈاکٹر نہیں ہوئے. صحیح بات. تو یہ اللہ کرے, میں کہتا ہوں آپ کا ادھر ہی دل لگے اور آپ کی آئندہ 100 سالہ زندگی ادھر ہی گزرے. یہ شیر بھی 100 سالہ بچی. یہ ہے کہ آپ کا آنا جناب بڑی ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہے, اور یہ شنیع اقبال ہیں, اور میں کہتا ہوں کہ اس سے اقبال کے نظریات, اقبال کے فکر زندہ ہے سیالکوٹ میں, اور جتنی یہ محنت کر رہے ہیں اللہ پاک جن کی محنت کا اس سے زیادہ ثمر دے. جن کا جذبہ بہت جوان ہے, بڑا با بڑے با ہمت ہیں, اور یہ میں کہتا ہوں کہ سیالکوٹ کی ہماری کچھ قسمت ہے کہ اقبال کو یاد کرتے ہیں اور خوب یاد کرتے ہیں. یہ ہے کہ کیا اپنی ملت کا قوم مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب میں قوم رسول حاشم. یہ ہے کہ الحمدللہ ہم اللہ کے آخری نبی کی امت ہیں, سردار نبی کی سردار امت ہیں. تو یہ ہے کہ ہمیں جو تھیوری ملی ہے وہ یہ ہے, یہاں کچھ نہیں ہے, جو کچھ ملنا ہے آگے ملنا ہے. یہ امتحان گاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں سب کا ٹیسٹ ہے, اور واپس کسی نے نہیں آنا, ایک بار ہی آنا ہے. اللہ ہمیں اس زندگی میں کامیابی سے لے جائے, کامیابی سے رکھے اور کامیابی سے لے جائے, کیونکہ یہ مسافر ہیں اور مسافر اپنے منزل کو چڑھ رہا ہے. اور یہ اللہ نے, اللہ کی حکمت ہے کہ مسافروں کو اتنا گھٹ کے دل لگایا ہوا ہے. یہ اللہ کی خاص حکمت ہے کہ جس سے یہاں رہنا نہیں ہے اس کا دل بڑا لگا ہوا ہے. باقی آپ کا یہاں تشریف لانا جناب بہت بہت شکریہ. میں اپنی طرف سے, اپنے سب دوستوں کی طرف سے, ساتھیوں کی طرف سے صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ یہاں تشریف لائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ مارے مارے لوگوں کو بھیجیں, ان کا علاج ہو جائے. جیسے آپ ہمیں فون کریں گے نا اسی حساب سے ہوگا, آپ کہیں گے فری تو فری ہوگا, کیونکہ جو ریٹنگ ہے وہ بھی ہے, لیکن آپ کی ریکمینڈیشن دیٹ ول بی فائنل. وی ویلکم. کل جو ہمارا فنکشن تھا نا ادھر گجرات میڈیکل کالج میں, تو مسلم میں گیا ہوا تھا, تو میں نے کہا جی اگر 4 کیمپ کریں گے ہم, سب کی اسکریننگ کریں گے, اور آپ کرائیں مل جل کے. جو نیگیٹو ہوگا الحمدللہ, جو پازیٹیو ہوگا اس کا ہم فری ٹریٹمنٹ کریں گے. نوجوانوں کے کام نہیں آنا تو کس کے کام, نہیں آنی ہے. باقی میں آپ کا, پرویز بھائی صاحب کا, سب ساتھیوں کا بار بار شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اپنی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. شہزاد صاحب ماشاء اللہ, شہزاد صاحب ویلکم, اور ڈاکٹر سعید صاحب جو اور ڈاکٹر بھی پیدا کرنے ہیں, ہوگا نہیں لیکن پیدا کرنا ہے. باقی ان کو ماشاء اللہ پاک ان کا دل لگائے, اور یہ ہمارے سمجھے کہ چار ہیں, اور اکبر صاحب کے ساتھ مل کے خوب کام کریں, کیونکہ اکبر صاحب بھی ماشاء اللہ دن رات ایک کیا ہوا ہے. اکبر صاحب کو نا آزادی ڈاکٹر کا دے دیا آپ, یہ کام آپ آج ہی کر دیتے. میرے گھر سے پہلے 10 ڈاکٹر تھے جناب, دو شیر سنا جاؤں میں سر پڑھتا ہوں. ہم تو مائل وکرم ہے کوئی سائل نہیں, راہ بھی کلائیں کسی راہ میں منزل ہی نہیں.
تربیت عام تو ہے جو ہمارے قابل ہوں اس سے تعمیر ہوا کیونکہ یہ اس مل ہی نہیں کوئی قابل ہو تم شان اس کا ہی لیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں لیتے صاحب کر رہے ہو کام چلے